अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो दोहा एकॉर्ड के हवाले से है। दोहा एकॉर्ड आप लोग जानते हैं, ये एक एग्रीमेंट हुआ था बिटवीन द यूएस एंड द अफगान तालिबान ऑन 29 ऑफ फरवरी 2021। इस एग्रीमेंट के तहत यूएस की जितनी भी फोर्सेस थी उन्होंने विड्रॉ करना था फ्रॉम अफगानिस्तान एंड अफगानिस्तान की जो एडमिनिस्ट्रेशन है या अथॉरिटी है उनको अफगान तालिबान के हाथों में दे देनी थी। लेकिन इस दोहा एकॉर्ड के साथ एक कंट्रोवर्सी जुड़ी हुई है। कुछ लोग कहते हैं कि ये दोहा एकॉर्ड जो है या यूएस विड्रॉवल फ्रॉम अफगानिस्तान जो है, एक्चुअली इट वाज अ डिफीट ऑन द पार्ट ऑफ यूएस। ऑन द अदर हैंड लोग ये कहते हैं या स्कॉलर्स ये कहते हैं कि एक्चुअली ये डिफीट नहीं था, एक्चुअली इट वाज अ स्ट्रेटेजी ऑन द पार्ट ऑफ यूएस। सो इसको हम आंसर करने की कोशिश करेंगे, इसको हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि आया ये यूएस की एक स्ट्रेटेजी थी या यूएस की एक डिफीट थी। सो जो लोग मानते हैं कि इट वाज अ डिफीट ऑन द पार्ट ऑफ यूएस, सो उस सोर्सेज का अगर हम हवाला दें तो उसमें जो एक वैलिड सोर्स है जो कि हम कोट करेंगे द फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ अफगानिस्तान अशरफ गनी साहब, जिन्होंने एक इंटरव्यू दी थी CNN को, कि जिसमें वो मेंशन कर रहा है कि जब उनसे पूछा गया कि आप लोग क्यों भाग गए, आप लोगों ने क्यों सरेंडर किया, आप लोगों ने क्यों घुटने टेंग दी व्हेन इट कम्स टू द अफगान तालिबान। सो वो कह रहा है कि हमारे पास कोई और ऑप्शन था ही नहीं। जितना तेज़ी से अफगान तालिबान एक प्रोविंस को वो कैप्चर कर रहे थे इन अफगानिस्तान, सो हमारे पास कोई और ऑप्शन था ही नहीं, हम रेजिस्ट ही नहीं कर सकते थे। इसको हम यूएस की फेलियर इसलिए कहेंगे कि ऑन द वन हैंड यूएस जो था वो कुछ सोर्सेज ये भी कहते हैं कि एक्चुअली यूएस जो अफगानिस्तान तालिबान के साथ मुज़ाकरात कर रहा था, सो उस वक्त की अशरफ गनी साहब की जो हुकूमत थी वो टू सच अ ग्रेट एक्सटेंस वो ऑन बोर्ड नहीं थे। सो ऑन द वन हैंड अशरफ गनी साहब की हुकूमत अगर आप लोग देख ले तो वो एक यूएस बैक्ड हुकूमत थी। सो अगर उसका गिर जाना, ये इट इज़ अ क्लियर साइन ऑफ to say that it was a defeat on the part of US. So on the one hand US जो था वो अफगानिस्तान के साथ या अफगान तालिबान के साथ कतर में दोहा में वो एग्रीमेंट कर रहा था, एंड ऑन द अदर हैंड ग्राउंड में अगर हम ग्राउंड रियलिटीज़ की बात कर ले, सो अफगान तालिबान जो थे वो एक प्रोविंस को कैप्चर कर रहे थे, एंड ऑन 15 ऑफ अगस्त 2021 वो काबुल को ईजिली कैप्चर करते हैं और अशरफ गनी साहब की जो रिजीम थी उनको गिरा देते हैं। सो एक्चुअली अशरफ गनी साहब की रिजीम को कौन सपोर्ट कर रहा था? यूएस सपोर्ट कर रहा था। सो अगर अशरफ गनी साहब की रिजीम गिरती है या दोहा एकॉर्ड के तहत यूएस की फोर्सेस विड्रॉ करती है, सो एक्चुअली इट इज़ अ डिफीट ऑन द पार्ट ऑफ यूएस। अगर हम इसके अलावा अगर हम बात कर ले, सो यूएस एज अ सुपर पावर, यूएस एज अ ग्रेट पावर who were engaged in Afghanistan since 2001, उन्होंने एक नॉन स्टेट एक्टर अलकायदा जैसे ग्रुपों को या तालिबान को या अफगान तालिबान को उनको शिकस्त ना देना, इट इज़ अ क्लियर डिफीट ऑन द पार्ट ऑफ यूएस। उसकी बहुत सी वजूहात है, उसमें पाकिस्तान पर भी लोग इल्ज़ाम लगाते हैं कि आफ्टर 9/11 यूएस ने जो अफगानिस्तान का जो इन्वेजन किया था उसके नतीजे में बहुत सी जो तालिबान लीडर्स थे वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है उसको क्रॉस किया गया था, उन्होंने यहाँ पर फनाह हासिल की गई थी। सो पाकिस्तान पर भी इल्ज़ाम है कि पाकिस्तान ने जो है यूएस के साथ एक डबल गेम किया है। पाकिस्तान पर इल्ज़ामात के अलावा अफ़गानिस्तान की अगर आप टपोग्राफी की बात कर ले या डेमोग्राफी की बात कर ले, सो वो भी एक एज अ सोर्स ऑफ वो भी तालिबान के लिए एक एज अ सोर्स ऑफ पावर है, क्योंकि यूएस की फोर्सेस जो है वो अफगान के जो तालिबान है वो अपनी ही जियोग्राफी से बखूबी वाकिफ़ है एज़ कम्पेयर टू दैट ऑफ द यूएस फोर्सेस। सो यूएस की फोर्सेस की डिफीट या फॉल ऑफ काबुल के पीछे बहुत सी काजेज़ है। उनमें सबसे पहला या सबसे इम्पॉर्टेंट आप लोग कह सकते हैं वो अफगानिस्तान की जो जियोग्राफी है, अफगान तालिबान उनको बखूबी जानते हैं एज़ कम्पेयर टू दैट ऑफ द यूएस फोर्सेस, एंड देयर आर अदर रीज़न एज वेल ऑन द पार्ट ऑफ वेदर पाकिस्तान और समवन एल्स। ये वो लोग हैं जो कि मानते हैं कि एक्चुअली अशरफ गनी साहब की जो हुकूमत का गिरना था या दोहा एकॉर्ड का कामयाब होना था, जिसके नतीजे में यूएस फोर्सेस जो है वो विड्रॉ करती है और तालिबान जो है वो काबुल को कैप्चर करती है। सो एक्चुअली दिस स्कूल ऑफ थॉट वो ये कहते हैं कि दोहा एकॉर्ड एक्चुअली इट इज़ अ डिफीट ऑन द पार्ट ऑफ यूएस।
لیکن اور اسکول آف تھاٹ، دوسرا جو اسکول آف تھاٹ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایکچولی دوحہ ایکارڈ جو تھا اٹ واز ناٹ اے ڈیفیٹ آن دی پارٹ آف یو ایس، ایکچولی اٹ واز اے اسٹریٹجی آف دا یو ایس. وہ کہتا ہے کہ آپ لوگ کو پتہ ہے کہ یو ایس انگیج تھا ان افغانستان سنس 2001 کہ جس کی نتیجے میں اگر آپ لوگ گلوبل پالیٹکس کی بات کر لیں، اگر آپ انٹرنیشنل ڈائنامکس کی بات کر لیں تو چائنا ایک سپر پاور یا ایز اے گریٹ پاور چائنا رائز کرتا گیا، اسپیشلی سنس 2014 کہ جس کا حوالہ جان میرشائمر اپنی ہی کتاب دا گریٹ پاور پالیٹکس میں وہ کہتا ہے کہ ایکچولی چائنا کا جو رائز ہے وہ اس ہی وجہ سے ہوا ہے کہ دا یو ایس واز یوزلیسلی آر اوور انگیجڈ ان ویریس ریجنز، چاہے وہ افغانستان ہو یا مڈل ایسٹ ہو. تو یو ایس انگیج تھا، وہ بزی تھا، وہ جنگوں میں بزی تھا جیسا کہ اب بھی بزی ہے ان دا مڈل ایسٹ، ان دا یوکرین. اینڈ آن دی ادر ہینڈ چائنا جو ہے وہ اپنی ہی اکانومی کو، وہ اپنی ہی ملٹری کو نرش کر رہا ہے، فلرش کر رہا ہے. سو جو دوسرا اسکول آف تھاٹ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایکچولی اٹ واز ناٹ اے ڈیفیٹ، اٹ واز ایکچولی اے اسٹریٹجی، کیونکہ چائنا جو تھا وہ رائز کرتا آ رہا تھا. چائنا کی جو ملٹری تھی وہ گرو کر رہی تھی، ان کی اکانومی گرو کر رہی تھی، چائنا ایز اے اسٹیٹ گرو کر رہا تھا. اینڈ آن دی ادر ہینڈ یو ایس ایز اے اسٹیٹ وہ انگیج تھا ان افغانستان، ان مڈل ایسٹ اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. سو وہ نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں کہ اٹ از ناٹ اے ڈیفیٹ، ایکچولی اٹ از اے اسٹریٹجی آف دا یو ایس بائی کیپنگ دا international arena into consideration, so the US withdraw. So it is a strategy, it's not a defeat. چائنا کی رائز کے علاوہ وہ لوگ جو کہ مانتے ہیں کہ ایکچولی اٹ واز اے اسٹریٹجی، اٹ واز ناٹ اے ڈیفیٹ. سو وہ اس ہی بات کا حوالہ دیتے ہیں کہ اگر آپ لوگ یو ایس انویژن آف عراق کی بات کر لیں، اگر آپ لوگ لیبیا کی بات کر لیں، اگر آپ لوگ افغانستان کی بات کر لیں، سو اس کی وجہ سے یو ایس کا جو ایک انٹرنیشنل سٹینڈنگ تھا یا یو ایس کا جو ایک ریجنل سٹینڈنگ تھا، دا سو کالڈ چیمپئن آف لبرٹی، دا سو کالڈ چیمپئن آف ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹ اینڈ سو آن سو فور. سو یو ایس ٹو سچ اے گریٹ ایکسٹینٹ جو تھا انہوں نے اپنا ایک انٹرنیشنل سٹینڈنگ یا ریجنل سٹینڈنگ وہ کھو چکا تھا. سو وہ لوگ کہتے ہیں کہ دوحہ ایکارڈ یا یو ایس وڈرال فرام افغانستان جو تھا وہ ایک اسٹریٹجی تھا. جو انٹرنیشنل مورال یا ریجنل یا انٹرنیشنل سٹینڈنگ جو کہ یو ایس کھو چکا تھا، یو ایس نے افغانستان سے وڈرا اس لیے کیا کہ اپنی ہی مورال کو، اپنی ہی انٹرنیشنل سٹینڈنگ کو دوبارہ ریکور کرے. سو یہ تو دو ہی اسکول آف تھاٹ ہے. ایک مانتا ہے کہ دوحہ ایکارڈ یا یو ایس کی جو فورسز جنہوں نے افغانستان سے وڈرا کیا تھا دیٹ واز اے ڈیفیٹ. آن دی ادر ہینڈ وہ کہتے ہیں کہ ایکچولی اٹ واز ناٹ اے ڈیفیٹ. دوسرا اسکول آف تھاٹ جو کہتا ہے وہ کہتا ہے کہ ایکچولی اٹ واز اے اسٹریٹجی. سو دونوں ہی ایک ایکسٹریم ہے. اس کو اگر ہم انالائز کریں تو سالڈ آرگومنٹ یا دونوں نے گراؤنڈ ریالٹیز کو ٹچ کیا ہے. اگر ہم ڈیفیٹ کی بات کر لیں تو جو لوگ مانتے ہیں کہ اٹ واز اے ڈیفیٹ، سو دے ور رائٹ بیکاز دا ریجیم آف اشرف غنی دے ور فیلڈ. سو اگر اشرف غنی صاحب کی حکومت گرتی ہے تو وہ اشرف غنی صاحب کی حکومت ٹیکنیکل سینس میں تھی ہی نہیں، وہ ایک یو ایس بیکڈ ریجیم تھی، ان کے سپورٹ ان کو حاصل تھی. سو اگر 20 سال بعد بھی ایک سپر پاور جو کہ ایک ریجیم کو سپورٹ کرتا ہے، پروموٹ کرتا ہے، اگر وہ گر جاتی ہے تو اٹ از اے کلیئر کٹ ڈیفیٹ آن دی پارٹ آف یو ایس. لیکن آن دی ادر ہینڈ جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ ایکچولی دوحہ ایکارڈ یا یو ایس وڈرال فرام افغانستان دیٹ واز ناٹ اے ڈیفیٹ، دیٹ واز اے اسٹریٹجی. سو وہ لوگ جو آرگومنٹ دے رہے ہیں ان میں سب سے جو میجر آرگومنٹ ہے جو کہ انٹرنیشنل یا چینجنگ ورلڈ آرڈر کو کنسیڈر کرتے ہوئے وہ لوگ کہتے ہیں کہ یو ایس نے وڈرا اس لیے کی کیونکہ اگر یو ایس کو انہوں نے یہ بات ریئلائز کی گئی تھی، انہوں نے کر دی گئی تھی کہ اگر ہم مزید افغانستان میں انگیج رہے سو چائنا جو تھا جو کہ آلریڈی رائز کرتا آ رہا تھا وہ مزید یو ایس سے ملیٹریلی، فائنینشلی اینڈ وہ چائنا سے وہ یو ایس سے آگے چلا جائے گا. So by keeping the changing world order into consideration, by keeping the rise of China into consideration, US نے withdraw کر دیا گیا as a strategy. So دونوں ہی school of thought کو ہم غلط نہیں کہہ سکتے، دونوں ہی کے پاس جو ہے to such a great extent valid argument ہے، ان کو ہم deny نہیں کر سکتے. So اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ the US withdrawal from Afghanistan یا دوحہ accord that was neither a defeat nor a strategy. However, the Doha Accord or US withdrawal from Afghanistan, that was a strategy come defeat. Thank you so much.